अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, एहतसाब करने वालों का एहतसाब कौन करेगा, ये सवाल पूछा जा रहा है। अब नैब का इदारा भी तनाज़ात के हवाले से जोर पकड़ रहा है और इस हवाले से सेनेटर सलीम मांडवीवाला ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लास्ट टाइम मैंने आपको कहा था कि मैं लेटर लिखूंगा, मैंने प्राइम मिनिस्टर को लेटर लिख दिया, जनरल बाजवा को भी इंशाल्लाह लेटर चला जाएगा और हमने रिक्विजिशन भी तैयार कर ली है सेनेट के सेशन को बुलाने की और सेनेट का सेशन हर हालत में बुलाया जाएगा। नैब ने जो हरकतें की हैं और जो हरकतें कर रही है इसको हमने रोकना है। आई विल अप्रोच अगेन टू प्राइम मिनिस्टर एंड टू द ऑपोजिशन टू गेट टुगेदर एंड पास लेजिस्लेशन। As you will remember that an ordinance was passed by the government to curtail NAB powers and to limit NAB to only corruption. And this ordinance lapsed because there was no consensus with the opposition and the government. I will again make an effort with the opposition and with the government to ensure to pass this legislation to limit NAB. सेनेटर सलीम मांडवीवाला के मुताबिक नैब ने एहतसाब अदालत को कहा कि इसने 3.1 मिलियन मुख्तलिफ कंपनियों के असासे-जात मुंजमद कर दिए हैं। ये कंपनियां सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान में सलीम मांडवीवाला के नाम से रजिस्टर्ड थीं, पर हुकूमती वुज़रा का जो जवाब है सलीम मांडवीवाला के प्रेस कॉन्फ्रेंस पे वो ये है। और हम अपने आप को किसी पार्टी के जो जाती उनके जो मसाइल हैं या किसी सेनेटर के जाती मसाइल हैं उसमें हम बिल्कुल शामिल नहीं हैं और ना हमारी सपोर्ट है। नाज़रीन, हकीकत को देखें और नैब के रिकॉर्ड को देखें तो कुछ अमवात तो नैब की हिरासत में यकीनन हुई हैं, जैसे कि मार्च 2019 में राजा आसिम का केस। इनको नैब ने 2014 में हिरासत में लिया, लेकिन इनके केस का कोई फैसला 5 साल में नहीं हो सका और नैब की हिरासत में जान की बाजी हार गए। इनकी मौत का ऐलान 5 दिन के बाद हुआ। इसके अलावा कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी के 2 एहलकार अब्दुल कवी खान और मोहम्मद नासिर शेख, जिन्हें नैब ने गिरफ्तार किया, पुरस्रार तौर पर कराची सेंट्रल जेल में फौत हो गए। इस तरह ओमनी ग्रुप के अहम गवाह असलम मसूद भी नैब के केस की वजह से नैब की तहवील में फौत हो गए और मुल्तान में तहरीके इंसाफ के रहनुमा जफर इकबाल नैब की हिरासत में थे। जब उन्हें अस्पताल में शिफ्ट किया गया तो वो जान की बाजी हार गए, पर जब हमने नैब से राब्ता किया उनका जवाब ये था कि कोई शख्स भी नैब की हिरासत में फौत नहीं हुआ और मीडिया हाउसेज को लीगल नोटिस जारी किए जाएंगे जिन्होंने नैब पर ऐसे बेबुनियाद इल्जाम लगाए हैं। नाजरीन, माजी में तहरीके इंसाफ के कुछ वुज़रा नैब से खुश नहीं रहे, ये सबको मालूम है। अब एहतसाब करने वालों का एहतसाब कौन करेगा, ये सवाल पूछा जा रहा है। हमारे साथ मौजूद है सलीम मांडवीवाला, उनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, वो डिप्टी चेयरमैन सेनेट है। आपके साथ जो सेनेटर्स हैं जो गवर्नमेंट साइड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं सेनेट के अंदर, आपने कहा कि कुछ आपके चेंबर्स के अंदर आते रहे, आपसे कहते रहे कि जी हम आपके साथ हैं, मगर सलीम मांडवीवाला साहब, जो भी मूव आपने किया है सेनेट के अंदर माजरत के साथ, वो डिफीट हुआ है। तो इस वक्त आप कौन सा मूव? मैंने तो कोई मूव नहीं, देखिए ना, जो नो कॉन्फिडेंस मोशन हुए हैं वो डिफीट हुए हैं। फिर हम देखते हैं कि सेनेटर नो कॉन्फिडेंस वाज नॉट माय मूव। No confidence was a political move. Yes, the opposition move. कहने का मकसद ये है कि आप कितने कॉन्फिडेंट हैं कि जो हुकूमत के सेनेटर्स हैं वो आपके साथ ही हैं इस इशू? मैं देखें आपको ये बताऊं कि ये दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल इशू, नंबर 1। दिस इज नॉट अ पार्टी इशू, दिस इज अक्रॉस अ पार्टी इशू, दिस इज अ पाकिस्तान इशू। एंड इफ एनीबडी फील्स, जैसे अभी आपने मुझे शिबली साहब का स्टेटमेंट सुनाया कि किसी की पर्सनल बात है, पर्सनल बात नहीं है। मैं 1.5 साल से मैंने लेटर्स लिखे चेयरमैन नैब को कि जी आप चेक करें व्हाट इज हैपनिंग इन नैब, देयर आर सम सीरियस लैप्सेस गोइंग ऑन इन नैब। एंड जो नैब का मैंडेट है, जब पहली दफा अगर आप मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस निकालें, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं प्रेस टॉक निकालें आफ्टर आई केम आउट ऑफ नैब, आई सेड द सेम थिंग, द नैब हैज शिफ्टेड फ्रॉम द करप्शन एलिमेंट एंड गॉन इनटू द बिजनेस एलिमेंट ऑफ द कंट्री। हम उसके बारे में बात करेंगे, मगर एक जो इल्जाम नैब आपके ऊपर लगाती है कि जी आपने बेनामी जो है शेयर्स आपने तारिक महमूद के नाम से लिए और आपने जो है 30 मिलियन जो है वो पे किया गया, आपने वो शेयर्स जो है वो फेक अकाउंट A1 इंटरनेशनल से खरीदे गए। इसके बारे में पहले तो मैं आपको एक बात बताऊं, ऑल दिस केस लीड्स टू कैप्टन एजाज हारून। ओके, एंड ही इज अ फ्रेंड ऑफ माइन, ही हैड हिज ओन प्लॉट्स जो कि उन्होंने अपने प्लॉट्स बेचे और एक प्राइवेट एंटिटी को बेचे जिससे कोई गवर्नमेंट का कहीं से कोई ताल्लुक नहीं।
تو ایک پرائیویٹ آدمی نے ایک پرائیویٹ آدمی کو اپنے پلاٹس بیچے، پرائیویٹ پلاٹس بیچے، اس میں نہ گورنمنٹ کا کوئی ریونیو انوالو تھا، اس میں نہ گورنمنٹ کی کوئی آفس انوالو تھا، کوئی چیز انوالو نہیں تھی. تو پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو بھی یہ باتیں کر رہے ہیں اٹس پیورلی بزنس. It has nothing to do with any government office. It has nothing to do with anything else. Secondly, آپ بے نامی کی بات کرتے ہیں. آپ مجھے جانتی ہیں, do I need to have a بے نامی transaction? Do I need to really prove to Pakistan that I need to do a بے نامی transaction? نہیں, مگر ناصرالدین آپ کے پوچھیں گے کہ آپ نے یہ جو آج کل پریس کانفرنس کی, جی تو کیا آپ کو اتنی دیر لگی آئی اور اتنی دیر آپ کو سمجھ میں آئی کہ نیب جو ہے اس کی کارکردگی یہ تو نیب کی کارکردگی کے حصے سے میں نے آپ کو بتا دیا کہ کتنے لوگ جو ہیں, تو میں ان کو بتاتا رہا. دیکھیں ٹھیک ہے, میں نے پریس کانفرنس نہیں کی, آئی ڈڈ ناٹ کم دا وے آئی شوڈ ہیو کم, بٹ جب نیب مجھے کہے گی کہ آپ بے نامی ٹرانزیکشن کر رہے ہیں اور میری فیملی کو کہے گی کہ آپ کے بھائی بے نامی ٹرانزیکشن, ان کو ضرورت ہی نہیں ہے بے نامی ٹرانزیکشن کرنے کی, اور ہم بے نامی ٹرانزیکشن کس کے ساتھ کر رہے ہیں؟ ہاں, اس کے بارے میں ضرور بتائیے کہ آپ بے نامی ٹرانزیکشن کس کے ساتھ کریں. دیٹ از دا ریئل کوشچن. آپ نے کہا, جی آپ نے کہا کہ جو میں کرتا رہا ہوں, انویسٹمنٹس کرتا رہا ہوں, میں فوج کے ساتھ کرتا رہا ہوں. نہیں, میں نے کہا کہ ساری یہ ٹرانزیکشن جو تھی دیٹ واز ود دی منگلا کور. جی, کین ریئلی دیر بی اے بے نامی ٹرانزیکشن ود دا منگلا کور؟ ایکسکیوز می, اٹس ناٹ پاسبل. جب آپ نے کہا کہ آپ نے خط لکھا ہے آرمی چیف صاحب کو, آپ نے خط لکھا ہے وزیر اعظم کو, ان سے کیا رپلائی آیا؟ ابھی تک مجھے کوئی رپلائی نہیں آیا. آرمی چیف کے بارے میں تو آپ نے کئی جگہ میں نے آپ کو کوٹ ہوتے ہوئے دیکھا ہے کہ جی انہوں نے کہا کہ جی ہم اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں. جی دیکھیں, آرمی چیف نے نہیں, میں نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے کہا ہے, میں نے یہ کہا کہ انہوں نے بزنس مینوں کو ایشورنس دی ہے اوور اینڈ اوور اگین, اور بزنس مینوں کو انوائٹ بھی کیا ہے, ان کو کانفیڈنس دیا ہے. آئی پرسنلی فیل, دیکھیں دس از ناٹ مائی ایشو اگین اینڈ اگین, اور شبلی بھی غلط بات کر رہے ہیں کہ یہ میرا ایشو ہے. یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کا بھی ایشو ہے. اگر گورنمنٹ کا نہیں ہوتا تو آپ مجھے بتائیں یہ آرڈیننس کیوں لاتے؟ ایک جگہ آپ نے یہ بھی کہا کہ میری خاندان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے. ہمیں یہ پریشرائز کیا گیا کہ آپ اعجاز ہارون کو کہیں کہ پلی بارگین کریں. جی, تو میں نے کہا کہ بھائی میرا کیا تعلق ہے, وہ میرا دوست ہے, میں اس کو زبردستی پلی بار, آپ نے اس کو لاک اپ میں ڈال دیا, اس بیچارے کو نیب کے لاک اپ میں رہا, اس کے بعد وہ جا کے اڈیالہ جیل میں بیچارہ لاک اپ میں رہا, اور اس کی پھر بیل ہو گئی, اور اس کا 8.5 سال ہو گیا, اس کا ریفرنس کوئی نہیں. اور مجھے, میں جو آپ کو کہنے کی کوشش کر رہا ہوں, دیکھیں دا کوشچن از ناٹ می اینی مور, دا کوشچن از دس از ہیپننگ ٹو سو مینی پیپل ان پاکستان. اور نیب چیئرمین سے بھی جب میری ملاقات ہوئی, میں نے ان کو یہی کہا, میں نے کہا سر یو نیڈ ٹو کنٹرول دس, یو نیڈ ٹو میک شیور کہ پرائیویٹ ٹرانزیکشن, پرائیویٹ بزنس از ناٹ نیبز بزنس. تو انہوں نے کیا کہا؟ دیٹ از آل. میں نے کہا اگر آپ یہ جواب میں کیا کہا دس, انہوں نے کہا جی آئی ول لک انٹو اٹ, اور انہوں نے کہا میں نے نوٹس بھی لیا ہے, اینڈ آئی ول انشور کہ وی ول ناٹ انڈلج ان پرائیویٹ ٹرانزیکشن. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ ایشورنس پہلے بھی انہوں نے مجھے رائٹنگ میں جواب دیا. میں نے جو ان کو پہلے لیٹر لکھا تھا 1.5 سال پہلے, ان کا رائٹنگ میں جواب آیا کہ جی وی ول انشور کہ اگر ہم اس قسم کی کوئی چیز کریں گے پارلیمنٹ کے ساتھ تو آپ کو بتائیں گے, اس کے بعد دین وی ول ٹیل یو دیٹ وی آر پروسیڈنگ اگینسٹ اے پارلیمنٹیرین. وزیر اعظم عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جو نیب کا جو ادارہ ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ بالکل ہی بالاتر ہے وہ کسی پارٹی سے, ان کا بار بار یہ کہنا ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ نیب چیئرمین اگر آپ کو آ کے یہ ایشورنس دیتے ہیں کہ جی ہم یہ نہیں کریں گے اور پھر ہو جاتا ہے, تو پھر اس کے پیچھے کون ہے؟ اب دیکھیں مجھے نہیں پتا, بٹ اگر عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں بالاتر ہے تو میں ٹھیک ہے, اٹ مائٹ بی این انڈیپینڈنٹ ادارہ, بٹ اٹ از ناٹ ابو دا پارلیمنٹ, از اٹ؟ اٹ از ناٹ, اٹ از آنسربل ٹو دا پارلیمنٹ. تو میرا کہنے کا کیا مطلب ہے, ایز پارلیمنٹیرین میں نے سارے اپنے گوشوارے ساری دنیا کو دکھانے, میں نے سارے اپنے ایسٹس دنیا کو دکھانے, آپ نے اس کو ٹی وی پہ بھی دکھانا ہے, آپ نے اس کو سب جگہ دکھانا ہے, تو بھائی وائی ناٹ نیب؟ مگر اگر ایک آدمی میری اکاؤنٹ نہیں تھا, نہ ہی آپ کا کوئی بالکل نہیں, نہ ہی آپ نے کبھی کوئی شیئرز اس طرح کے پرچیز کیے, بالکل نہیں تھا. اور یہ جو طارق محمود ہیں, طارق محمود از دا ڈائریکٹر آف دا کمپنی. اچھا, یس, اینڈ ہی از اے نامنی ڈائریکٹر فرام اس ٹو ڈو دس. دیکھیں اگر آپ کو بزنس نہیں کرنا آتا تو یہ 30 ملین روپے کا جو ایک فگر آیا ہے, یہ کہاں سے آیا ہے؟ دیکھیں 30 ملین روپے کا اس طرح فگر آیا ہے کہ جو پلاٹس
private plots बिके थे. जी. In that private plots there were multiple transactions. There were acquisition of, but it was like anybody doing business with each other. अच्छा. Where is government corruption involved in this? My question is that. Am I answerable that if I am going to do some business, am I answerable to NAB? Any businessman in this country, if he does business in this country, is he answerable to NAB? Is NAB mandated to do that? नहीं, मगर NAB तो ये कहता है ना कि जी हम तो करप्शन के केसेस जो हैं तो ये कहाँ है करप्शन? मुझे आपने दोनों ट्रांजैक्शन बताइए, इसमें करप्शन तो बता दें. इन्होंने कहा कि जी एज पर द रिपोर्ट, ये NAB की रिपोर्ट है, मिस्टर मांडवीवाला allegedly bought बेनामी शेयर्स, कि आपने बेनामी शेयर्स खरीदे तारिक महमूद के नाम पे, और वो एक अक्यूज्ड है फेक अकाउंट्स केस के अंदर, और वो 30 मिलियन जो है. मेरी बात सुने आप. पहली तो मांडवीवाला साहब ने कोई शेयर्स खरीदे ही नहीं. दिस वाज बॉट बाय माय फैमिली कंपनी, बाय माय ब्रदर्स. ओके, एंड आई असिस्टेड देम इन डूइंग दिस ट्रांजैक्शन व्हिच I continue. I mean, I am a businessman. I will not stop doing business. तो ये कंपनी ने जो है शेयर्स खरीदे थे, और इसके अंदर आप एक डायरेक्टर, और इसके अंदर whole family is. The whole family, not only me, my brothers, myself, our whole family. And it's an old company, 50-year-old company. तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप ये क्या डिस्कस कर रहे हैं? मतलब what are you discussing? Are you discussing about my doing business? तो same thing. Anybody can be called tomorrow who is holding public office. 50% of our senators are doing business. So they should stop doing business, this means. They should sit at home or live off the salaries or indulge in corruption then. मगर मुझे बताइए कि जो आप मुझे ये बताएं, अब आप तरमीम लाना चाह रहे हैं, लेट्स मूव फॉरवर्ड. NAB के कानून के अंदर आप तरमीम लाना चाह रहे हैं. आप कह रहे हैं कि जी जो लोग करप्ट हैं सिर्फ उनकी तहकीकात होनी चाहिए. नहीं, इफ प्रूवन. देखें, उस पे भी मेरा ऑब्जेक्शन है. उस पे भी पहले आप यू मेक श्योर दैट दिस करप्शन इज मेंटेनेबल इन द कोर्ट, इन द लॉ, बाय लॉ. यू आर नॉट सपोज टू अरेस्ट समबडी फर्स्ट एंड देन प्रूव करप्शन. देखें, ये सिस्टम ही गलत है. नहीं, मगर पहले आप किसी को NAB से हमने बात की थी, तो उनके जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने कहा कि जी हम टेलीविजन इंटरव्यू तो आपको नहीं देंगे, मगर हम आपको इतना बता दें, और उन्होंने अदालत के अंदर भी ये बात की. उन्होंने कहा जी हम किसी तरह से भी करप्शन प्रूव नहीं कर सकते, इसलिए चूंकि जो बंदा बाहर है वो अपनी करप्शन छुपाने के लिए किसी हद तक भी जा सकता है, इसीलिए उसको हिरासत में रखना बहुत जरूरी होता है. अच्छा, फिर मुझे बता दें कि अगर उसने करप्शन की तो आपने प्ली बार्गेन क्यों कर ली उसके साथ? मगर प्ली बार्गेन कोर्ट नहीं करता. उनके मुताबिक, NAB के मुताबिक उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है. कोर्ट स्टैम्प्स इट कि दे एक्सेप्ट दिस प्ली बार्गेन बिटवीन दी पर्सन एंड दी NAB. दैट्स ऑल इट डज. आई हैव सीन इट हैपनिंग. नाउ आई एम एक्सप्लेनिंग टू द कोर्ट कि इट्स नॉट अ बेनामी ट्रांजैक्शन, और माई ब्रदर इज एक्सप्लेनिंग इट टू द कोर्ट. सो ऑल आई एम सेइंग इज कि दिस इज नॉट योर जॉब. नो आई अंडरस्टैंड दैट, मगर मैं जानने की कोशिश कर रही हूँ कि जिस किस्म की तरामीम आप ला रहे हैं या जिसके ऊपर कंसेंसस बिल्ड हुआ है, क्या अभी ये इब्तिदाई बात हुई है कि जी NAB का जो कानून है उसके ऊपर तरामीम की जरूरत है, या कि आप आगे बढ़ चुके हैं कि नहीं? देखिए, ये चेंजेस होने चाहिए NAB के कानून. अभी कुछ नहीं हुआ इसके ऊपर. ऑलराइट, फ्रैंकली स्पीकिंग, अभी सिर्फ ये हुआ है कि आई हैव स्पोकन टू सम पीपल, सम ऑफ माई डिफरेंट पार्टीज पीपल, कि आप लोगों ने भी एफर्ट की थी, गवर्नमेंट ने भी एफर्ट की थी, इसको बैठ के आप ये तरमीम लेके आए. दिस इज इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान. आई एम नॉट टॉकिंग ऑफ एनी पॉलिटिक्स हियर. देखिए, शुभली साहब की बात मुझे इसलिए लग रही है कि he knows me very well. He has been sitting with me in opposition benches. He has worked with me for 6 years. And if he says कि दिस इज समथिंग अ पर्सनल इशू, इट इज नॉट अ पर्सनल इशू. नहीं, ठीक है, आई गेट योर पॉइंट. मगर अगर पर्सनल इशू नहीं है और आप लोग पहले भी एक NAB ऑर्डिनेंस लेके आए, वो लैप्स हो गई, उसकी वजह ये थी कि ऑपोजिशन कुछ इस तरह के प्रपोजल्स थे जो या तरामीम थे जो नहीं मानी ऑपोजिशन, और इसका कसूर जो है वो ऑपोजिशन का ही है कि नहीं. देखें, NAB ऑर्डिनेंस लैप कर दी, नहीं तो अब तक ऑर्डिनेंस आ जाती, तरामीम हो जाते. अब जब आप लाएंगे तरामीम, आपका कोई तो खाका होगा, कुछ तो आपने सोचा होगा कि वो तरामीम क्या होंगे. गवर्नमेंट का ऑर्डिनेंस भी रखा जाएगा, पॉइंट्स भी रखे जाएंगे, बल्कि मैं आपसे ड्राफ्ट शेयर कर सकता हूँ. आई हैव दैट ड्राफ्ट विद मी. उसके मोटे नुकात बताइए. नहीं, मतलब बेसिकली दे वांट एवरीथिंग टू बी डन अक्रॉस द बोर्ड. इट शुड नॉट बी कि जी ये बिजनेस के लिए है सिर्फ. इट शुड नॉट बी कि ये सब ब्यूरोक्रेसी के लिए है. अच्छा. इट शुड बी फॉर ऑल सेक्टर्स.
اچھا آل سیکٹرز تو اس کے اندر فوج بھی ہوگی اور اس کے اندر ججز بھی ہوں گے، چونکہ یہ دو ایسے ادارے ہیں جو صرف اپنی اکاؤنٹیبلٹی خود کرتے ہیں. تو کیا اور اس وقت تو پاکستان افواج کافی بزنسز کرتی ہے پاکستان کے اندر، تو کیا یہ اس زمرے میں آئے گی؟ ان کا تو ایک سسٹم اپنا ہے نا which is in the constitution. So, I mean, we don't have to amend something. We don't have to go towards the constitutional amendment to also have an oversight. But میں آپ کو تو ڈیفینس کا ہے نا بجٹ، مگر جو وہ بزنسز ہو رہے ہیں وہ تو ایک الگ چیز. دیکھیں وہ بزنسز تو آر رولڈ بائی SECP. All army businesses are run by SECP. SECP registered companies ہیں. دیکھیں a company owned by the army, when was it ever held accountable? No, ever in Pakistan? They are held accountable when somebody asked. Otherwise, they are held accountable by SECP. They follow the SECP rules. ہونا چاہیے. آپ ایک سیاستدان ہیں، آپ اکاؤنٹیبلٹی پہ بات کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ججز کی اکاؤنٹیبلٹی، جنرلوں کی اکاؤنٹیبلٹی وقت آ گیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں اکاؤنٹیبلٹی اسپیشلی جو آپ کی اکاؤنٹیبلٹی کر رہا ہے نا، اس کو تو اکاؤنٹیبل پہلے ہونا چاہیے. وہ اس لیے کہ اگر میں آپ کی اکاؤنٹیبلٹی کرتا ہوں اینڈ آئی ایم ناٹ اکاؤنٹیبل اینڈ آئی ہیو نیور اکاؤنٹڈ فار مائی پرسنل سیلف، ہاؤ کین آئی ڈو اینی باڈیز اکاؤنٹیبل؟ تو ان کا احتساب آپ کیسے کریں گے جو وہاں پہ اس وقت افسر ہیں؟ آپ نے ان کا نام لے کے کہا کہ دیکھیے جی ان کا بھی حساب ہونا چاہیے، پتا چلنا چاہیے کہ ان کے اثاثے جات جو ہیں وہ کہاں سے آئے. از اٹ ایسٹس بیونڈ مینز کا کیس؟ میں آپ کو بتا دوں بالکل ہوگا. کیسے کریں گے یہ ہم سینٹ میں کریں گے. کیسے؟ آپ دیکھیے گا میرا جو پریویلیج موشن ہے اینڈ فردر جو ہیومن رائٹس ریزولوشن ہے وہ سینٹ پاس کرے گی، وہ کمیٹیز میں جائیں گے، وہاں یہ ڈسکشن ہوگی، وہاں وی ول ڈیمانڈ ٹو گیٹ دیئر ایسٹس. اینڈ وی as Senate, as the Parliament, have the authority to approach any organ of the government to get details of anybody. It is not only the authorities, such authorities can get it. I have done it. I have done it as Chairman Finance Committee. تو یہ آپ پریولیج موشن پاس کریں گے اور آپ کہیں گے کہ جتنے بھی اثاثے جات ہیں نیب کے آفیسرز کے وہ آپ سامنے لے کے آئیں تاکہ پتا چلے کہ یہ ایسٹ بیونڈ مینز کا کیس ہے. میں آپ کو بتاؤں اس میں نیب کو کوئی آبجیکشن نہیں ہونا چاہیے. آپ مجھے بتائیں if Chairman نیب says کہ نہیں جی I don't want نیب to be not to be accountable, then there is a big question mark. He should say yes I want. Why should NAB officers should not be accountable? Why should their degrees not be checked? Why should not their domiciles be checked? صرف NAB کا ادارہ تو نہیں ہے، سب کی ہوتی ہے. FIA بھی ہے، FIA کی بھی ہوتی ہے، FIA بھی ہے. FIA انٹیریئر کمیٹی میں آتی ہے، وہاں ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے. FBR آتا ہے فائنانس کمیٹی میں، وہاں ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے. ان اداروں کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی آگے جا کے یا صرف NAB تک کی بات ہوگی؟ نہیں، سب کی ہونی چاہیے، سب کی ہوتی ہے جہاں تک مجھے پتا ہے. اینڈ آئی ہیو سین دیٹ ہیپننگ. پریولیج موشن تو آپ صرف نیب کے اوپر، نیب کی اس لیے کہ نیب کی دا پارلیمنٹ فیلز کہ دے نیور کم اینڈ دے نیور آر ہیلڈ اکاؤنٹیبل آن اینی ایشو. تو آئی وانٹ ٹو اسٹارٹ دس. جب ہماری اکاؤنٹیبلٹی ہو سکتی ہے، ہمارے آپ گوشوارے دے سکتے ہیں، تو وائی ناٹ اینی بڈی ایلس؟ جب آپ نیب آرڈیننس کی بات کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جی نیب آرڈیننس ہم لے کے آئیں گے، آپ نے کہا کہ میں ڈرافٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اس کے اندر جب آپ بات کرتے ہیں کہ جی صرف کرپشن کے کیسز کی تحقیقات ہونی چاہیے اور پہلے آپ کو کرپشن پروو کرنی پڑے گی، تو یہ کہاں پروو ہوگی؟ کیا یہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے اندر چارجز جو ہیں وہ ڈراپ ہوں گے؟ تھوڑا سا اس کا مجھے طریقہ بتائیں. آپ مجھے دیکھیں، اگر آپ کمپیئر کریں، آپ ایک کمپیریزن، ایک انالیسس کریں آپ خود کہ کتنے ریفرنس فائل کیے ہیں نیب نے اور کتنی پلی بارگینز کی ہیں. اوکے، اسی سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ دے آر ناٹ انٹرسٹڈ ان فائلنگ ریفرنس. چارٹر آف ڈیموکریسی میں جی آپ نے یہ کہا کہ جو نیب کا ادارہ ہے ہمیں اسے ڈسمینٹل کر دینا چاہیے، وہ ہونا نہیں چاہیے اور اس کی جگہ ایک اور ادارہ ہونا چاہیے یا کہ اس کے اندر ترامیم ہونی چاہیے. میں سمجھتا بڑا عرصہ ہو گیا اب چارٹر آف ڈیموکریسی کو بھی سائن کیے ہوئے، 2007 میں 2006 میں سائن ہوا تھا، دستخط ہوئے تھے، اب 2020 میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ کیا نیب کے ادارے کو کیا ایک فیلنگ ہے کہ جی بالکل ہی ختم کر دینا چاہیے یا ترامیم بہت ہیں، کافی؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں نیب جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا، ٹو چیک کرپشن ان پاکستان، آئی تھنک اف نیب اسٹیز ٹو دیئر دیٹ مینڈیٹ آئی ڈونٹ سی اینی پرابلم. جب یہ ترمیم ہو جائیں گی اینڈ نیب از ریسٹرکٹڈ ٹو دیٹ اینڈ ڈز ناٹ ڈیویٹ
from the corruption side, I don't think there's any problem. Why we कौन फैसला करेगा कि वो डिविएट नहीं करेगा? अब ये तो देखें ना, this is parliamentary oversight. अच्छा, तो आप ये चाहते हैं कि पार्लियामेंट्री ओवरसाइट नैब के दायरे के ऊपर रहे, ताकि नैब जो है वो अपना काम करे, करप्शन के हवाले से जो है केसेस करे और पहले प्रूव करे कि उन्होंने करप्शन किया, बजाय ऐसे कि वो लोगों की पगड़ियां उछालता। देखिए ये लोग जो मरे हैं, जो ब्रिगेडियर मुनीर मरे या दूसरे जो वीसी की आप बात कर रहे हैं, एवरीबडी यार कैन नॉट सस्टेन। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब, आप हमारे प्रोग्राम में शिरकत करने आए, और जो आप नैब की तरफ से ऑर्डिनेंस जो है उसका आप फ्रेमवर्क बनाएंगे, हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे साथ शेयर करेंगे, हम नाजरीन तक पहुंचाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन। इधर एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद फिर से हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल अता ताड़र साहब। बहुत बहुत शुक्रिया अता ताड़र साहब हमें ज्वाइन करने का। अब ब्रेक से पहले सेनेटर सलीम मांडवी वाला ये कह रहे थे कि जो नैब के ऊपर वो एक नई ऑर्डिनेंस लाना चाह रहे हैं या नैब के अंदर जो तरमीम करना चाह रहे हैं उसके अंदर वो चाहते हैं कि पार्लियामेंट्री ओवरसाइट हो, यानी कि पार्लियामेंट इस बात का तयन करे कि नैब अपना काम सही तरीके से कर रहा है कि नहीं। आपकी पार्टी क्या चाहती है? इसलिए चूंकि आप भी नैब के कवानीन को बड़ी गहरी नजर से देखते हैं, केसेस भी करते हैं, और दूसरी तरफ जो नैब का ऑर्डिनेंस लैप्स हुआ 2020 अप्रैल के अंदर, क्या वो काफी था या आप उसके अंदर मजीद तरमीम चाहते हैं? मैं ये समझता हूं कि ये एक काला कानून है और मेरी ये राय थी कि इसको खत्म होना चाहिए, मगर अब जितने स्कैंडल्स आ गए हैं पिछले 2-2.5 साल के अंदर, इनको भी तो इन्वेस्टिगेट होना है। तो एक दफा दूध का दूध और पानी का पानी हो और ये दाग धुले कि कोई इस मुल्क में एनआरओ चाहता था या एनआरओ मांगता था, क्योंकि एनआरओ वाले सारे काबीना में बैठे हैं, जहांगीर तरीन एनआरओ है। ठीक है, मैं आपकी बात समझ गई। अब मैं इसकी लीगल पे आइए, चूंकि सलीम मांडवी वाला साहब कहते हैं कि जी मैं तरमीम चाहूंगा, मैं प्रिविलेज मोशन मूव करूंगा सेनेट के अंदर। आपके भी सेनेटर्स बैठे हुए सेनेट के अंदर, अगर आपकी ये जाती राय है, पार्टी क्या करेगी? क्या आप इनके साथ होंगे? ये देखिए, मैं आपको अर्ज करूं, जो ऑर्डिनेंस लैप्स हुआ अप्रैल में, उसमें कुछ 3-4 जो है वो प्रिंसिपल्स ले डाउन कर दिए गए। पहली चीज उसमें ये थी कि अगर कोई भी ऐसा मामला जो किसी टैक्स अथॉरिटी के परव्यू में फॉल करता है, एफबीआर के परव्यू में फॉल करता है, कस्टम्स एक्ट में फॉल करता है, तो नैब का इख्तियार नहीं होगा। वो जो टैक्सेशन अथॉरिटी है, चाहे वो रेवेन्यू अथॉरिटी है, चाहे वो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, चाहे वो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस है, उसका इतलाक होगा। हेंस वहां पे बिजनेसमैन को और ब्यूरोक्रेट्स को कुछ रिलीफ मिला और कुछ पॉलिटिशियंस को भी मिला। दूसरी बात उसमें क्या थी? दूसरी बात उसमें थी कि जो पब्लिक ऑफिस होल्डर है, जो किसी भी सरकारी ओहदे पर होता है, चाहे वो ब्यूरोक्रेट हो चाहे वो पॉलिटिशियन हो, उसने कोई एडवाइस दी है, कोई डिसीजन लिया है, किसी किस्म की कोई ओपिनियन दी है और वो उसने गुड फेथ में किया है, तो आपको ये साबित करना होगा कि उसने अगर वो गलत किया था तो उसने मटीरियली बेनिफिट किया। अगर आप मेरे से पूछें तो सबसे पहले तरमीम इसमें यह होनी चाहिए कि 90 दिन का जो रिमांड है, अगर कोई शख्स कत्ल करता है या खुदा ना खास्ता कोई शख्स जो है वो रेप जैसा घिनौना जुर्म करता है, उसका 14 दिन का रिमांड है, और नैब में व्हाइट कॉलर क्राइम का 90 दिन का रिमांड है। जो नैब के पास इख्तियार है कि 90 दिन तक आप रिमांड पे रख सकते हैं, उनकी पूछताछ कर सकते हैं, उसको आप छोटा करना चाहेंगे। दूसरा आपने बात की थी बेल की। देखिए, एक तो है ना जी, मैं अर्ज करता हूं, देखिए एक तो है ना नैब लॉ जिसमें 90 दिन का रिमांड है, एक है उसकी प्रैक्टिकलिटी। आज अगर मुझे कोई नैब का तफ्तीशी गिरफ्तार करता है और मुझे वो 90 दिन के लिए कैद में रखता है, तो ये चेक होना चाहिए कि पिछले कितने कैदियों को उन 90 दिन में कितने घंटों शामिल तफ्तीश किया गया। आप यकीन मानिए कि उन 90 दिनों में, या इवन अगर किसी को 60 दिन रखा है, 4 या 5 घंटे से ज्यादा तफ्तीश नहीं की जाती इन प्रैक्टिकलिटी। एक तो ये चीज हो गई। दूसरी बात यह है कि बेल का राइट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि इसको पब्लिक मनी पे कन्फाइन किया जाए। यानी अगर आपने करप्शन पकड़नी है तो यह साबित करना हो कि आपने पब्लिक मनी, सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया। लॉ का एक जनरल प्रिंसिपल है जिसे प्रिजम्पशन ऑफ गिल्ट कहते हैं, जो मैंने कहा इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी। और वो किस पे बर्डन होता है? बर्डन होता है प्रोसिक्यूशन पे साबित करें कि अगर आज आप कहें कि अता तारड़ साहब
ये जो मीनारे पाकिस्तान है ये आपकी मलकियत है। जी। तो ये आपको बतौर प्रोसिक्यूशन साबित करना होगा, मैं साबित ना करूं। नैब के ऊपर उल्टा है, बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो इनोसेंट के ऊपर है कि वो पहले ये साबित करें कि क्या वो इनोसेंट है, क्या वो मासूम है कि नहीं है। एग्जैक्टली ठीक है, तो आप ये कहते हैं बर्डन ऑफ प्रूफ को शिफ्ट करें, और अगर ये सारी चीजें इसके अंदर हों जो नैब के अंदर तरामीम हो रही हैं, तो आप फिर क्या सेनेटर सलीम मांडवीवाला का साथ देंगे, आपकी पार्टी? देखिए, बात यह है कि अगर तो हमें ये यकीन हो, क्योंकि देखिए हुकूमती अराकीन कई ऐसे हैं, और नाम लेने में कोई हर्ज नहीं है, जो चाहते हैं कि नैब लॉ में तरमीम की जाए। स्पीकर कौमी असेंबली, उनको बहुत स्नब किया गया प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, मगर उससे पहले वो इस चीज के हामी थे कि इसको किया जाए। परवेज खटक साहब बहुत वोकल थे कि नैब को अमेंड किया जाए। तो ट्रेजरी बेंचेस पे बैठे बहुत सारे अराकीन ऐसे हैं कौमी असेंबली के जो चाहते हैं कि नैब लॉ अमेंड हो, मगर अब वो प्राइम मिनिस्टर की तरफ से एक हिदायत आई, उसके बाद सारे खामोश हो गए। मैं तो आपके बारे में पूछ रही थी कि क्या आपकी पार्टी से सेनेटर सलीम मांडवीवाला का साथ देगी सेनेट के अंदर? सिंपल क्वेश्चन सर। देखिए, ये जब वक्त आएगा तो इस पे हम मशावरत करके फैसला करेंगे, मगर हम ये समझते हैं कि माजी के अंदर हुकूमत ने जिस तरीके से इन मामलात को हैंडल किया है, और देखिए लेट्स बी क्लियर, आज अगर सेनेट से हमारी मेजोरिटी, हम इसको पास कर लेते हैं मुनीर साहिबा, और ये नेशनल असेंबली में आता है, और ये नेशनल असेंबली से डिफीट होता है, ये फिर वापस सेनेट में आएगा, तो या तो देखिए ना, अगर तो क्लियर कट मेजोरिटी हो फिर तो बात ठीक है, मगर बगैर मेजोरिटी के ऐसे बिल को या ऐसी तरमीम को, अमेंडमेंट को मूव करने का मुझे कोई उसका मुस्तकिल नजर नहीं आ रहा। बहुत बहुत शुक्रिया अताउल्लाह तारर साहब, आपने बात की नैब की तरमीम के ऊपर, और आपने जो तजवीज दी उसके अंदर आपने नतीजे में ये कहा कि सेनेट के अंदर और नेशनल असेंबली के अंदर अगर आपकी मेजोरिटी नहीं है तो जो प्रिविलेज मोशन सेनेटर सलीम मांडवीवाला मूव कर रहे हैं उसका मुस्तकबिल जो होगा वो खास नहीं होगा। वक्फा लेते हैं नाजरीन, और फिर हुकूमती पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ हैं सदाकत अली अब्बासी, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। वो कौमी असेंबली की कमेटी बराए फाइनेंस के मेंबर हैं। सदाकत अब्बासी साहब, आज आपकी एक अहम मीटिंग हुई वजीर आजम के साथ, और हुकूमती पॉइंट ऑफ व्यू अब सामने नहीं आया। सलीम मांडवीवाला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि नैब के कवानीन के अंदर तरमीम होनी चाहिए, एहतसाब अदारे का भी एहतसाब होना चाहिए, और उनके जितने भी ऑफिसर्स हैं उनके असासे-जात की जांच पड़ताल होनी चाहिए। मुझे ये बताइए कि जो ये प्रिविलेज मोशन सेनेट के अंदर लाने जा रहे हैं, जिसके अंदर वो बुलाएंगे नैब के अफसर्स को और उनसे पूछेंगे कि आपका एसेट बियॉन्ड मींस का केस तो नहीं बनता, उसके ऊपर हुकूमत कहां खड़ी है? मुझे बहुत शुक्रिया। पहली बात यह कि सलीम मांडवीवाला पीपल्स पार्टी से हैं, तो इनको पता होना चाहिए कि इनकी 5 साल हुकूमत रही है और यही कानून था और यही तरीकाकार था। उस वक्त तो इनको कोई एतराज नहीं आया। आज जब उनकी अपनी जात पे केस बनना है या उनकी अपनी जात पे इंक्वायरी शुरू हुई है तो उनको ये बातें याद आ गई हैं, तो ये तो बड़ी ही नाइंसाफी की बात है। असूलन तौर पे आपको लगता है कि नैब के इदारे और नैब के जो ऑफिशियल्स हैं उनका भी एहतसाब होना चाहिए, या उनके भी जो असासे-जात हैं उनको प्रेजेंट करने चाहिए? मैं इसी पे आ रहा हूं, इन प्रिंसिपल असूली तौर पे। तो इसमें किसी नैब का अफसर हो, पुलिस का अफसर हो, वो ब्यूरोक्रेट हो, वो पॉलिटिशियन हो, वो कोई जज हो, वो जनरल हो, अगर उसके असासे उसके नॉन सोर्सेज से ज्यादा हो तो उसको हर इदारे को उसको चेक कर सकता है। इस हद तक तो उनकी बात में वजन है, लेकिन ये सारा वजन उस वक्त धड़ाम से गिर जाता है जब एक आदमी 20 साल चुप रहे, 5 साल हुकूमत में रहे और अगले 5 साल वो सेनेट का डिप्टी चेयरमैन रहे, उस वक्त कोई ना बोले, लेकिन जब उसको नैब बुलाए वो कि अब मैं नैब को बुलाऊंगा, तो मेरा ख्याल है इसकी सारी वो ये भी कह के गए हैं, फुटिंग कमजोर हो जाती है। वो ये भी कह के गए हैं और आपने सुना भी होगा, उन्होंने बड़े वाजे तौर पे कहा कि आपके सेनेटर्स कुछ उनके चेंबर के अंदर आए और उन्होंने कहा कि आपने बड़ा अच्छा काम किया और आपको चाहिए कि आप जो नैब का इदारा है उसका एहतसाब करें, और आपकी पार्टी के जो सेनेटर्स हैं वो उनके साथ हैं। अब मैं आपको बताऊं कि हमारे पास भी कुछ ऐसी इतलात हैं कि आपके कुछ सेनेटर्स उनका साथ देंगे अगर नैब के ऊपर एहतसाब की बात आ जाए। तो क्या आप कॉन्फिडेंटली कह सकते हो जाए ना,
دیکھیں مجھے کوئی اس میں اصولی بات تو یہ ہے کہ وہ ایک لا میکر ہیں اور ان کے جو استحقاق ہیں وہ استعمال کر کے اگر کسی کو پریولیج موشن میں بلاتے ہیں اور بلا کے اپنا پریولیج کے بریچ کرنے پہ ان کو کوسچن کرتے ہیں، یہ تو ان کا حق ہے ایز ممبر، میں انکار نہیں کرتا. اور اگر کوئی میرا ممبر بھی اس پہ ان کی سپورٹ کرتا ہے، ہم تو نیب نہیں ہے نا، ہم تو حکومت ہے، نیب جانے اور اس کا کام جانے. دیکھیے عطا تارڑ صاحب آئے، انہوں نے کہا جی 90 ڈے ریمانڈ، یہ بالکل درست نہیں ہے. آپ کسی کو 90 دن رکھیں، 2 دن آپ اسے تفتیش کریں، یہ درست نہیں. پھر ضمانت جو ہے، آپ ضمانت نہیں دے رہے ان کیسز کے اندر، جبکہ ضمانت بہت سارے کیسز کے اندر ہو جاتی ہے، ہم نے دیکھا ہے، اور ضمانتیں بڑی جلدی بھی ہو جاتی ہیں کئی کیسز کے اندر. پھر انہوں نے کہا کہ آپ کو یہ پروو کرنا پڑے گا کہ جو آپ نے کرپشن کیس آپ کے خلاف بنا ہے اس کے اندر آپ نے پبلک منی کا یا عوام کے پیسوں کا استعمال کیا ہے. اس کے اوپر آپ کی پارٹی کے اندر بات چیت تو ہوتی رہی ہے، بحث تو ہوتی رہی ہے. اس وقت آپ کی پارٹی کے اندر اصولی طور پہ کوئی فیصلہ لیا گیا ہے یا آپ کی کوئی تھنکنگ ہے کہ جی ہم نے اگر ترامیم کرنی ہے تو کون سی ترامیم کرنی ہے، کون سی ایکسیپٹیبل ہے آپ کو؟ دیکھیں عطا تارڑ صاحب میرے سامنے بیٹھے ہوتے تو میں ان سے پوچھتا، پہلے تو آپ کوسے نواز شریف صاحب کو، پھر اس پارلیمان کو جس کا آپ ممبر رہے، پھر اپنی پارٹی کو اور اپنی اس اعلی پی ڈی ایم کو کہ جن کی 10 سالہ حکومت رہی، آپ کو یہ ساری عقل مندانہ باتیں آپ کے ذہن میں نہیں آئی؟ انہوں نے میرے پروگرام میں کہا کہ جی ہمیں بڑا افسوس ہے کہ ہم نے نہیں کیا، اور ان کا میں اعتراف کرتا ہوں کہ ہم نے یہ غلطی کی. اب غلطیوں کو چھوڑیں، اب آگے کیا ہونا ہے سر؟ صداقت صاحب آگے کیا ہونا ہے؟ نہیں آگے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ قبول ہے، دیکھیں نا آپ، انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے غلطی یہ نہیں what is being said, who says it میں غلطی ہے نا. آپ اس کے بعد ایک غلطی اور نہ کریں، ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں اور جو آپ نے اس میں ترامیم کرنی ہے ان کو ہمارے ساتھ بیٹھ کے پارلیمنٹ میں آ جائیں. اگر یہ آپ کووڈ کے دوران یہ دھرنا کھیلیں گے اور یہ جلسہ کھیلیں گے تو کچھ نہیں ہونا. آپ پچھلی جو 5-10 سالہ غلطی ہیں ان کا خمیازہ ہم بھگت رہے، اور اب آپ بیٹھ جائیں، انہیں کہیں کہ وہ سیریس ہو کے نون لیگ جو ہے وہ قانون سازی میں عمل اپنی ہیلپ کرے، قانون سازی میں اپنا رول پلے کرے. یہ نہیں کہ یعنی ہوں دھرنا چھڈو اور پارلیمنٹ کھیلو. ٹھیک ہے، میں آپ کی بات سمجھ گئی ہوں. اچھا آئے نا پھر لیکن قانون جو ہے یہ کوئی میری بات سنیں نا، یہ نیب کا قانون ترمیم کرنے کے لیے اب ہم تو اپنا مینار پاکستان نہیں آ سکتے، وہ آئے نا، آئے پارلیمنٹ میں آئے بیٹھے. مگر اس کے اوپر مفتاح اسماعیل صاحب نے بڑی اہم بات کی ہے. صداقت صاحب چونکہ آپ فائنانس کمیٹی میں ہیں، مفتاح اسماعیل نے بڑی اہم بات کی ہے، میں آپ کو سنواتی ہوں پھر آپ سے ریاکشن لیتی ہوں. جی جو کچھ وہ تیسری قوت اور فوج کے بارے میں کہہ رہے ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں، ان کے لیڈر بھی کہتے ہیں، ان کی مریم بھی کہتی ہیں، ان کا تو وہی جواب دیں گے. متن پہ آئیے نا، آج بھی بلکہ فیٹف اور نیب کے لا کو نتھی کیا گیا تھا، ڈسکس ہوئی. کبھی یہ ہو نہیں سکتا کہ فیٹف میں پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے وہ کوئی نیب کو لے کر آئے، وہ بالکل غلط کہہ رہے ہیں. بلکہ آج یہ ہماری ڈسکشن بھی ہوئی ہے کہ سب وہاں کیبنٹ کے ممبرز بیٹھے تھے کہ سارے ایک دوسرے کی طرف دیکھنا شروع ہو گئے کہ ہم کب مانے تھے. کبھی پی ٹی آئی کا کیا کام ہے کہ ہم فیٹف میں جو پاکستان کے حوالے سے قانون سازی ہے اس میں چوری چکاری کے قانون کو چینج کریں. تو مفتاح اسماعیل بالکل غلط کہہ رہے ہیں، بے بنیاد ہے یا لا علم ہے بیچارے، ان کو کسی نے جو بات بتا دی ہے وہ یہ آ کے کر رہے ہیں. میری گورنمنٹ کی طرف سے یہ سیدھا جواب ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. کبھی ہم نے فیٹف میں اس کو ڈسکس نہیں کیا. ہاں وہ ضرور ایک 34 نکات پوائنٹ لے آئے تھے این آر او کہ ہمیں یہ قانون ختم کر دیں تاکہ ہم باہر آ جائیں، پھر ہم آپ کو فیٹف میں سپورٹ کریں گے. وہ تھا. مفتاح اسماعیل کی بات اے سے لے کے زی تک غلط ہے. بہت شکریہ صداقت علی عباسی صاحب. تو ناظرین آپ کو وہ وقت یاد ہوگا جب حکومت جو تھی وہ پارلیمنٹ کے اندر اتنا نہیں آتی تھی، کورم پورے نہیں ہوتے تھے، اور اپوزیشن جو ہے وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ لیجسلیشن ہونی چاہیے اور پارلیمنٹ کے اندر ہونی چاہیے. اور اب حکومت کا یہ موقف ہے اور موڈ نظر آتا ہے کہ جو اپوزیشن ہے وہ دھرنے چھوڑے، جلسے چھوڑے اور پارلیمنٹ میں آ کے لیجسلیشن کرے. نیب کے پر ترمیم ہونی ہے تو وہ بھی مل بیٹھ کے حکومت کے ساتھ مشاورت کے بعد ترمیم ہونی چاہیے، اور اس کے لیے حکومت کہتی ہے کہ ان کے دروازے جو ہیں کھلے ہیں. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.